अगर गवर्नमेंट फोर्स करेगी, हमारी कारकुनों को वो सदुपयोग करेगी, हमारे कारकुनों को गिरफ्तार करेगी, फिर तो हम ये खासियत इन्होंने शुरू की। मैं आपसे भी सवाल करता हूँ, ये जो बिल आ रहे हैं बिजली के, लोग अपनी मोटरसाइकिलें बेच रहे, कर्जे उठा उठा के लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, यहाँ तक कि अपने जमीनें बेच के वो बिल बेचारे भर रहे हैं। टैक्सेस इन्होंने लगाए हैं तो आम आवाम पे लगाए हैं। जागीरदार वडेरे जो यहाँ पर इस मुल्क पर मुसल्लत है 77 सालों से, हमारी कौम का बेड़ा गर्क कर दिया है। क्या उनको आप आईनी और जमहूरी हुकूमत कहते हैं, उनके फैसलों को आप कानूनी कहते हैं? पूरी तैयारियां मुकम्मल हो गई है, नाअहल हुकूमत ने अपना एक पर्चा निकाल के वो अपनी बदमाशी इन्होंने जाहिर की, तो क्या ये लीगल है? आप इस संविधान में आइन और कानून की बालादस्ती हर पाकिस्तानी का हक है, क्या कानून तोड़ के? मेरे भाई, कानून को आप देखें तो सही, कानून आप कहते किसको है? क्या हाइब्रिड रिजीम अगर वो चेंज करे, प्री प्लान नताइज अगर वो हम पर मुसल्लत करे, तो क्या ये अवाम उनकी हर बात माने? आपके इस्लामी आपको मना कर दे कि जालिम और जाबिर के खिलाफ खड़े हो। मुलाजिन आपने देखा, आपने देख लिया मौलाना मौदूदी की बात मैंने इनसे पूछी, जमात इस्लामी और मौलाना मौदूदी के चक्कर में। अच्छा जी, ये रेटिंग के चक्कर में आ गए भाई, आपका हक है। नहीं, इलेक्शन में इन्वॉल्व था, मैं पोलिंग एजेंट भी था, मैं जो अपनी 2 यूसी से DHA और होमवर्क को मैं मॉनिटर कर रहा था। मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि इनकी जो रिजल्ट आया, रिजल्ट जिस तरह चेंज हुआ है हमारे पास, आप इसमें वो एक्चुअल रिजल्ट पड़े हुए। आप किस पार्टी से हैं? मैं जमात इस्लामी से हूँ। ओके, जमात इस वक्त हम डी चौक में मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि कोई ज्यादा तादाद तो नहीं है, लेकिन दर्जनों कारकुन जरूर मौजूद हैं और कहा जा रहा है कि PTA और जमात इस्लामी के मिक्स कारकुनान हैं। जाहिर है हुकूमत ने कंटेनर्स लगाकर रास्ते बंद कर दिए हैं। सबसे पहले ये बताइएगा कि आज का जो आपका एहतजाज है, इसका मकसद क्या है? हमारा आज का एहतजाज बेसिकली हम ये धरना देने जा रहे हैं, एहतजाज नहीं करने जा रहे हैं। एहतजाजी धरना होगा, अवाम हमारी प्रायोरिटी है, अवाम को हमने रिलीफ दिलाना है। ये जो हुकूमत ऊंचे हथकंडे अपना रही है, ताकत का इस्तेमाल कर रही है, हम पुरअमन लोग हैं, इससे बाज आ जाए। अवाम का जो आईनी हक है, आपने फॉर्म 47 के जरिए हम पर लोग मुसल्लत कर दिए। हमारे लोग अगर असेंबलियों में नहीं गए तो हम आम आवाम के लिए यहाँ रोडों का हक, रोड पर एहतजाज, पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराने का हक आप हमसे नहीं छीन सकते, ये हम करेंगे इंशाअल्लाह। आपने एक बात की कि आप आईनी आपका हक है। मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी जो कि बानी हमारी अमीर जमात इस्लामी थे, उनका ये मानना था कि आप आइन और कानून की रिस्पेक्ट करें। जब हुकूमत ने 144 लगा दी तो उनके दौर में भी जब 144 लगाते थे तो वो एहतजाज का तरीकाकार मुख्तलिफ करते थे। तो आप आइन और कानून तोड़कर आइन और कानून मांगने जा रहे हैं? नहीं, देखे ना जी, फॉर्म 47 सबसे मैंने मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी की बात की। सबसे पहले तो ये हुकूमत है ही ना है। नहीं, मैं मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी के अकायद के माद, उनके अकायद के मुताबिक जो लीगल गवर्नमेंट बनती है, ये लीगल गवर्नमेंट ही नहीं है। ये कहाँ पे साबित हुआ है कि लीगल गवर्नमेंट नहीं है? पूरी दुनिया को पता है यार। ये किस कोर्ट का फैसला? तो दुनिया की तारीख में इतना प्री प्लान, आप दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन मेरी बात, इतना घटिया इलेक्शन, इतना प्री प्लान इलेक्शन पूरी दुनिया की तारीख में। आप दुरुस्त कह रहे हैं। किस पाकिस्तान की किस अदालत ने साबित किया है कि ये जो है ये हुकूमत इल्लीगल? साबित करेंगे ना जी, देखिए केसेस है भी, साबित नहीं हुआ ना। अब देखिए, मैं आपको ये आपके पहले सवाल की तरफ आते हैं जो आपने कहा कि इन्होंने दफा 144 नाफिज। नहीं, मैंने मौलाना मौदूदी की बात की है। मौलाना मौदूदी, मेरी बात सुने, 1 महीने से हम इस तैयारी पे हैं कि हम धरना देंगे डी चौक पे। रातों रात जब हमारी पूरी तैयारियां मुकम्मल हो गई, ये नाअहल हुकूमत ने अपना एक पर्चा निकाल के वो अपनी बदमाशी इन्होंने जाहिर की, तो क्या ये लीगल है? आप ये संविधान में आइन और कानून की बालादस्ती हर पाकिस्तानी का हक है, क्या कानून तोड़ के? मेरे भाई, कानून को आप देखें तो सही, कानून आप कहते किसको है? क्या हाइब्रिड रिजीम अगर वो चेंज करे, प्री प्लान नताइज अगर वो हम पर मुसल्लत करे, तो क्या ये अवाम उनकी हर बात माने? आपके इस्लामी आपको मना कर दे कि जालिम और जाबिर के खिलाफ खड़े हो। समझते हैं कि मौलाना मौदूदी साहब के जो अकायद थे, मौलाना मौदूदी जो कहते थे वो गलत कहते थे, आप ये कहते हैं? वो ठीक कहते थे, आप उनकी बात अमल करेंगे? लेकिन ये हुकूमत ही नाजायज है, वही गलत है। नहीं, ये हुकूमत नाजायज, आप 144 लगाए, ये भी गलत है। सवाल ये है, सवाल ये है, आप जवाब दे दें, आप जवाब दे दें अगर आप ये भाई कह रहे हैं कि जी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए यहाँ पर आए और बिल्कुल पाकिस्तान जमात इस्लामी की ये खासियत इन्होंने शुरू की। मैं आपसे भी सवाल करता हूँ, ये जो बिल आ रहे हैं बिजली के, लोग अपनी मोटरसाइकिलें बेच रहे, कर्जे उठा उठा के लोग अपने जेवर बेच रहे हैं, यहाँ तक कि अपने जमीनें बेच के वो बिल बेचारे भर रहे हैं। टैक्सेस इन्होंने लगाए हैं तो आम आवाम पे लगाए हैं। जागीरदार वडेरे जो यहाँ पर इस मुल्क पर मुसल्लत है 77 सालों से, हमारी कौम का बेड़ा गर्क कर दिया है। क्या उनको आप आईनी और जमहूरी हुकूमत कहते हैं, उनके फैसलों को आप कानूनी कहते हैं? मेरा सवाल ये है, बिल्कुल आप दुरुस्त
درست کہہ رہے ہیں کہ جو بلوں میں اضافہ ہے اس کو سب لوگ مسترد کرتے ہیں, مہنگائی کو مسترد کرتے ہیں. میرا سوال آپ سے بڑا بنیادی تھا جس کا آپ نے جواب نہیں دیا. سوال کون نافذ کرے گا؟ میں آپ سے سوال حکومت کون سی حکومت جو اس وقت موجود ہے. ہم حکومت کسے سمجھتے ہیں؟ جو عوام منتخب کرے گی. آپ یہ کہتے ہیں ہر انسان حکومت ہے, آپ یہ کہتے ہیں زبردستی آئے گی جو امریکہ مسلط کرے گا, جو ہم پر اور لوگ. یہ کہاں پہ ثابت ہوا ہے یار کس کورٹ میں؟ یہاں پر یار آپ لوگوں سے میں پوچھتا ہوں, یہ جو حکومت ہے آپ مجھے جواب دیں, کیا یہ لیگل اور جائز ہے؟ دیکھیں عوام سے آپ رہ لیں, عوام آپ کو ان کے آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر انسان یہ عام عوام ہے, یہ جماعت اسلامی کے لوگ. اچھا, آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر انسان قانون ہاتھ میں لینا شروع کر دے. ہم نے قانون ہاتھ میں تھوڑی لیا یار, قانون توڑ. ہم تو پرامن لوگ ہیں, دھوپ میں آ کے یہاں پر. یہ آپ کی رائے ہے. ناظرین آپ نے دیکھا, آپ نے دیکھ لیا مولانا مودودی کی بات میں نے ان سے پوچھی, جماعت اسلامی اور مولانا مودودی کے چکر میں. اچھا جی, یہ ریٹنگ کے چکر میں آ گئے بھائی, آپ کا حق ہے. نہیں آپ جو ہے سیدھی سی بازی, آپ اس طرح کے سوال جواب کر کے پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت آپ بھی مہنگائی میں پس رہے ہیں, وہ بھائی جو کیمرہ مین ہے وہ بھی پس رہے ہیں, یہ پولیس والے بھی پس رہے ہیں. میں جور آباد سے آئے ہوں, سارے کے سارے پچھلے 2-3 سالوں سے بیڑا غرق ہوا ہوا ہے, یہ سب آپ کو پتا ہے. نان ایشوز میں آپ پھنسائی جا رہے ہیں. بھائی مولانا مودودی نے یہ کیا وہ کیا. پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت ہر بندہ رو رہا ہے. بجلی کے بل نے, آئی پی پی اس کا آپ معاملہ کا کس پارٹی سے تعلق ہے؟ پی ٹی آئی سے. اوکے ٹھیک ہے. یہ بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آئی پی پیز کا معاملہ ہے, مہنگائی ہے, احتجاج آپ کا حق ہے, بالکل اس سے کوئی نہیں روک سکتا. سوال میں ان بھائی سے یہ کر رہا تھا کہ ان کی اپنی پارٹی جماعت اسلامی کے جو بانی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ 144 کو فالو کرنا چاہیے. میں نے اپنی تو کوئی بات نہیں. کدھر کہتے آپ ان کی آپ کی کون سی کتاب بتائیں نا. آپ مولانا مودودی آپ دیکھ لیجیے, گوگل کر لیتے ہیں بھائی, ابھی مولانا کر لیتے ہیں, آپ گوگل کر لیں, اگر ہو گئے تو آپ مان لیں گے. میں مان آپ 144 چھوڑ کے واپس گھر چلے جائیں گے. گوگل کریں, آپ گوگل کریں مولانا مودودی کا بیان 144 کے بارے میں. بھائی آپ چلیے گوگل کریں نا, کریں اور بھائی گوگل کر لیں. ارے بھائی کوئی کتاب کا نام, کوئی صفحہ نمبر, کوئی یہ گوگل ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, جب حکومت ہی ناجائز ہے کہاں ثابت ہو؟ 144 ثابت کرو. فارم 45 کسی کے کورٹ میں ثابت ہوگا نا. آپ چوک میں تو کون سے کورٹ میں؟ چلے ناظرین, بات بتاؤں بھائی, جب ہم پیپر حل کرتے ہیں نا ایم سی کیوز, وہ جب ایک دفعہ کاٹ جاتا ہے وہ کیا تصور ہوتا ہے کہ یہ غلط ہے, چاہے آپ صحیح بھی ٹیک کریں, اگر آپ نے اوور رائٹنگ یا کٹنگ کی تو وہ کیا تصور ہوتا ہے؟ غلط تصور ہوتا ہے. آپ فارم 45 جو ہمارا الیکشن کمیشن کے اس میں موجود ہے, آپ مجھے کوئی ایک فارم 45 بتائیں جو جس میں کٹنگ نہ ہو. نہیں میرا سوال یہ نہیں, آپ درست کہہ رہے ہیں کہ تو پھر میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ یہ فارم 45 ہی جب نہیں, آپ درست کہہ رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے نہیں کسی ایک منٹ طریقے سے آئی ہو. کسی کورٹ میں ثابت ہوگا, کسی سن لیں میں آپ جو رائے استعمال, یہ بھائی صاحب کچھ کہنا, بہت شکریہ. اچھا, میں جو الیکشن میں انوالو تھا, میں پولنگ ایجنٹ بھی تھا, میں جو اپنی 2 یوزیز ڈی ایچ اے اور ہومک کو میں مانیٹر کر رہا تھا. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ان کی جو ریزلٹ آیا, ریزلٹ جس طرح چینج ہوا ہے ہمارے پاس, آپ اس میں وہ ایکچوئل ریزلٹ پڑے ہوئے ہیں. آپ کس پارٹی سے ہیں؟ میں جماعت اسلامی سے ہوں. اوکے, جماعت اسلامی ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتی ہے. اب آپ یہ بتائیں, 65 میں ایوب خان کے خلاف انہوں نے تحریک چلائی کہ نہیں چلائی؟ کس طرح سے چلائی؟ ٹھیک ہے, مزاحمت کیے. 144 توڑتے تھے دفعہ. دیکھیں 144 وہاں اس وقت لگا یا نہیں لگا میں آپ کو ثابت بات سن. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو دفعہ 144 لگا ہے یہ صحیح ہے؟ یہ دفعہ 144 لگنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ دفعہ 144 لگنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ حکومت وقت نے دفعہ 144 لگائی ہے اور عوام کا حق ہے کہ وہ ہر طریقے سے احتجاج کریں. سوال کرنا ہمارا حق ہے, جواب دینا آپ کا حق ہے. آپ پرامن احتجاج کریں اور پاکستان کے لیے, آئین اور قانون کے لیے پرامن احتجاج آپ کا حق ہے. جی بالکل یہ حق ہے, لیکن آپ دیکھیں آپ موجودہ حکومت کو جائز سمجھتے ہیں. جو عدالت ہے, میں کہتا ہوں 50,000 60,000 سے, دیکھیں ایک ایم این اے 50-60 ہزار سے ہار گئے, جماعت نہیں جیتی. ہم یہ نہیں کہ ہم جیتے. یہاں اسلام آباد پاکستان میں دھاندلی ہر الیکشن میں ہوئی ہے یا پہلی دفعہ ہوئی ہے؟ اس دفعہ دھاندلا ہوا ہے. پہلے دھاندلی ہوتی تھی, اس دفعہ دھاندلا ہوا ہے. 50-60 ہزار سے میں کہہ سکتا ہوں کہ میں جماعت کا بندہ ہوں. پی ٹی آئی جیتی ہے 3 سیٹیں اور کم از کم 50-50 ہزار لیڈ سے جیتی ہے. آج آپ جماعت اسلامی کے احتجاج میں شامل ہونے کے لیے آئے ہیں. جی کیا جماعت اسلامی اس چیز کو برابر کرائے گی کہ یہ احتجاج پرامن ہوگا؟ بالکل. اگر دیکھیں تعلیم
बचती है। अगर गवर्नमेंट फोर्स करेगी, हमारे कारकुनों को वो जदुकोप करेगी, हमारे कारकुनों को गिरफ्तार करेगी, फिर तो हम ये गारंटी नहीं दे सकते। धरना कितने दिन जारी रहेगा? ये अनलिमिटेड है। जब तक हमारे मुतालिबात नहीं माने जाते हम बैठे रहेंगे। चले जी, ये आपने इनकी बात सुनी, सवाल हमने उठाए कि मौलाना मौदूदी एहतजाज किस तरह करते थे, जमात इस्लामी क्या उन्हीं के बताए हुए उसूलों पर चल रही है या आज की जमात इस्लामी मुख्तलिफ है। बहुत सी आपने यहाँ पर बातें सुनी। पीटीआई के भी कारकुन आए हुए हैं, ज्यादा तादाद में नहीं है, लेकिन हुकूमत ने जिस तरह से कंटेनर्स लगाकर रास्ते बंद किए हैं, आवाम को यहाँ पर पहुंचने में दुश्वारी जरूर हो रही है और पुरअमन एहतजाज हर पाकिस्तानी का हक है।